चैनल जबरदस्त रिएक्शन। आई एम निकिता। आई एम रोबी। सो गाइस, लेके आ गए हम आपके लिए एक और न्यू वीडियो एंड ये वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि ये वीडियो जो होने वाली है ऐसी वीडियोस पे अभी करेंटली हम बहुत ज़्यादा रिएक्ट कर रहे हैं। तो पहले हम आपको टाइटल बता देते हैं। तो वीडियो का टाइटल है 5 अमेरिकन देश जहाँ सबसे ज़्यादा मुस्लिम आबादी बढ़ रही है। 5 अमेरिकन कंट्रीज विद मुस्लिम पॉपुलेशन। सो गाइस, हमने भी ऐसी वीडियोस देखी हैं जहाँ पे मतलब कैसे मुस्लिम पॉपुलेशन इतने तेजी से बढ़ रही है। ये मतलब हमने काफ़ी सारी ऐसी वीडियोस देखी हैं जिसकी कई ऐसी कंट्रीज हैं जहाँ पे जो मुस्लिम पॉपुलेशन है उसने बहुत तेज़ी से ग्रोथ करी है और कैसे लोग मतलब माइग्रेट होके मतलब वो कन्वर्जन करके वो रिलीजन में ग्रोथ हो रहा है। हाँ। और मतलब अभी हमने एक वीडियो और देखा था जहाँ पे आई थिंक कैलिफोर्निया था, वहाँ पे कैलिफोर्निया था जहाँ पे मतलब अभी हाँ। बोला गया कि काफी तेजी से जो है मुस्लिम आबादी बढ़ रही है। एंड लॉस एंजलिस भी एक उनमें से एक है जहाँ पे सबसे ज्यादा भी फिलहाल मुस्लिम आबादी रहती है। हाँ। तो अब हमें इस पे पता चलेगा कि और कौन से 5 ऐसे 5 अमेरिकन सिटीज हो गए जहाँ पे सबसे ज्यादा मुस्लिम पॉपुलेशन बढ़ रही है। हाँ। वीडियो देख के ही पता चलेगा, तो एंड तक वीडियो में बने रहना। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। सो बिना किसी देर के लेट्स स्टार्ट द वीडियो। दीन इस्लाम आज की तारीख में सबसे तेजी से फैलने वाला मजहब है। दीन इस्लाम अब साउथ अमेरिका की धरती पर अपने पैर जमा रहा है। एक वक्त था कि इस धरती पर मुसलमानों की तादाद न होने के बराबर थी। आज लाखों मुसलमान यहाँ अमन और इज्जत के साथ जिंदगी गुजार रहे हैं। रिपोर्ट्स बताती हैं कि साउथ अमेरिका में मुसलमानों की तादाद लगातार बढ़ रही है और मस्जिदें, मदरसे और इस्लामी सेंटर अब यहाँ की पहचान का हिस्सा बन चुके हैं। अजीब बात यह है कि इस्लाम यहाँ युद्ध या फतेह से नहीं बल्कि मोहब्बत और हिजरत के रास्ते से पहुँचा। जब भारत, इंडोनेशिया, लिबनान और सीरिया जैसे मुल्कों से लोग यहाँ आकर बसे। आइए देखते हैं साउथ अमेरिका के वो 5 मुल्क जहाँ इस्लाम खामोशी से मगर बड़ी मजबूती से अपनी जड़ें फैला रहा है। नंबर 5, सूरीनाम। बहुत छोटा सा मुल्क, मगर जब बात इस्लाम की आती है तो ये मुल्क सबसे आगे खड़ा मिलता है। सूरीनाम की कुल आबादी सिर्फ 6 से 7 लाख के करीब है, मगर उनमें से 1 लाख मुसलमान हैं। इस्लाम यहाँ 19वीं सदी में आया जब हिंदुस्तान के मजदूर ब्रिटिश शासन में मजदूरी के लिए यहाँ आए। उनमें से कई मजदूर मुसलमान थे जो अपनी पहचान, अपना कलमा और नमाज साथ लाए थे। आज सूरीनाम की राजधानी पारामारिबो में बड़ी बड़ी मस्जिदें मौजूद है, इस्लामिक स्कूल है और पूरा बसा बसाया इस्लामिक माहौल मौजूद है। यहाँ की बड़ी बड़ी मस्जिदें रमजान की रौनकें ये बताने के लिए काफी है कि इस्लाम सिर्फ महाद्वीपों में नहीं बल्कि दिलों में जिंदा है। सूरीनाम में मुस्लिम और गैर मुस्लिम के बीच का रिश्ता काबिल तारीफ है। यहाँ इस्लाम को बिना डर और पाबंदी के अपनाया जाता है। यहाँ के मुसलमान शांत, तालीम याफ्ता के साथ साथ काफी एक्टिव भी है। रमजान और ईद जैसे त्योहार बड़े अदब और जोश के साथ मनाए जाते हैं। वहाँ की सरकार भी मुसलमानों को पूरा हक और सम्मान देती है। साउथ अमेरिका में अगर इस्लाम को पूरी गहराई से महसूस करना हो तो सूरीनाम से बेहतर कोई मिसाल नहीं। नंबर 4, त्रिनिदाद और टोबैगो। दक्षिण अमेरिका के करीब बसा ये छोटा सा देश मुस्लिम आबादी के लिहाज से चौथे नंबर पर आता है। यहाँ करीब 78,000 मुसलमान रहते हैं जो कुल आबादी का लगभग 6% होता है। अरबियन संस्कृति के बीच इस्लाम की रूहानी खुशबू यहाँ चारों ओर फैली हुई है। इस्लामी लोग यहाँ मजदूरी के लिए आते थे। वो लोग इस्लामी तहजीब की रोशनी भी यहाँ लाए थे। इन मजदूरों ने यहाँ पर इस्लाम की ऐसी नींव रखी कि आज भी यहाँ इस्लाम मजबूती से कायम है। यहाँ की मस्जिदें और इस्लामिक सेंटर सिर्फ इबादत के लिए नहीं बल्कि ये ऐसे मरकज हैं जहाँ शिक्षा, सेवा और सामाजिक एकता की मिसालें देखने को मिलती हैं। खासतौर पर जमातुल मुर्शिदीन मस्जिद जो यहाँ की रूहानी जिंदगी का अहम हिस्सा मानी जाती है। ये देश बहुत छोटा है मगर यहाँ के मुसलमानों का योगदान बड़ा और सराहनीय है। चाहे तालीम हो या सांस्कृतिक मेलजोल की बात हो, चाहे वो व्यापार हो। सबसे खास बात यह है कि ये समुदाय अपने मूल्यों से जुड़ा हुआ है, लेकिन ये देश की रंगीन संस्कृति में भी पूरी तरह से घुल मिल गया है। ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा के मौके पर जब यहाँ की गलियां रोशन हो जाती हैं तब साफ महसूस होता है कि इस्लाम यहाँ सिर्फ एक मजहब ही नहीं बल्कि जिंदा एक हकीकत है जो दिलों को जोड़ती है और समाज को साथ लेकर चलती है। नंबर 3, वेनेजुएला। साउथ अमेरिका में मुस्लिम आबादी के लिहाज से ये मुल्क तीसरे नंबर पर आता है। 1 लाख के करीब यहाँ मुसलमान बसते हैं। 20वीं सदी की शुरुआत में मिडल ईस्ट से आए प्रवासियों के जरिए इस्लाम यहाँ पहुँचा। लिबनान, सीरिया और फलस्तीन से आए वो लोग जिनके आंखों में उम्मीदें थी और दिलों में अल्लाह का यकीन, वो अपने साथ बिजनेस, मेहनत और दिल लेकर आए थे और आहिस्ता आहिस्ता इस्लाम की जड़ यहाँ जमने लगी। कराकस जो वेनेजुएला की राजधानी है, वहाँ आज भी मस्जिदें, इस्लामिक स्कूल और इस्लामिक सेंटर मौजूद है। कराकस इस्लामिक सेंटर मस्जिद यहाँ की सबसे बड़ी और मशहूर मस्जिदों में से है। यहाँ के मुसलमान व्यापार, टेक्नोलॉजी और सोशल वर्क में खास भूमिका निभाते हैं। रमजान और ईद जैसे मौके पर जो एकजुटता और भाईचारा देखने को मिलता है वो वाकई में दिल को छू जाता है। माना कि यहाँ के मुसलमान कम तादाद में हैं
لیکن ان کے ایمان اور صبر کی مثال بڑی بڑی آبادیوں پر باری پڑتی ہیں جو بات روح کو چھوتی ہیں وہ یہ ہے کہ یہاں کے لوکل لوگ بھی اسلام کی طرف کھینچے چلے آ رہے ہیں، کچھ شانتی کی تلاش میں اور کچھ سچائی کی کھوج میں۔ جب انہیں اسلام ملا تو انہیں جواب بھی ملا اور سکون بھی۔ وینیزویلا یہ ثابت کرتا ہے کہ اسلام کو پھیلنے کے لیے نہ شور چاہیے نہ تعداد۔ جب مذہب کو محبت، امن اور انسانیت کے ساتھ جیا جائے تو اس کا اثر سرحد سے بھی آگے چلا جاتا ہے۔ نمبر 2، ارجنٹینا۔ ساؤتھ امریکہ میں مسلم آبادی کے لحاظ سے ارجنٹینا دوسرے نمبر پر آتا ہے۔ یہاں لگ بھگ 12 لاکھ مسلمان رہتے ہیں جو دیش کی آبادی کا قریب 3% ہے۔ ارجنٹینا میں اسلام کی شروعات 19ویں صدی کی آخر میں ہوئی جب لبنان، سیریا اور فلسطین سے ہجرت کر کے آئے لوگوں نے یہاں اسلام کی شروعات کی۔ اسلام یہاں تجارت کے ساتھ آیا لیکن پھیلا اخلاق، محبت اور بھائی چارے کے ذریعے۔ بیونس آئرس جو ارجنٹینا کی راجدھانی ہے، وہاں ارجنٹینا کی سب سے بڑی اور سب سے خوبصورت مسجد موجود ہے۔ اس مسجد کی اذان اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ اسلام صرف مذہبی نہیں بلکہ ایک امن بھرا پیغام ہے جو سرحدوں سے کئی گنا آگے ہے۔ یہاں کی مسجدیں صرف عبادت گاہ نہیں بلکہ تعلیم، کلچر اور سوشل سروس کا بھی اہم کیندر ہے۔ ہر سال ارجنٹینا کے لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں۔ یہی وہ خوبصورت بات ہے جو ارجنٹینا کو ساؤتھ امریکہ کے سب سے زندہ مسلمان آبادی والے ملکوں میں سے ایک بنا دیتی ہے۔ رمضان اور عید میں جو رونق دکھائی دیتی ہے وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اسلام یہاں آہستہ آہستہ نہیں بلکہ شانتی اور محبت کے ساتھ پھیل رہا ہے۔ اسلام اب یہاں دیش کی دھڑکنوں میں شامل ہوتا جا رہا ہے۔ نمبر 1، برازیل۔ ساؤتھ امریکہ کے مسلم آبادی کے لحاظ سے برازیل پہلے نمبر پر آتا ہے۔ یہاں قریب 15 لاکھ سے زیادہ مسلمان رہتے ہیں جو دیش کی کل آبادی کا لگ بھگ 1% ہے۔ برازیل میں اسلام کی شروعات کو امریکہ سے لائے گئے غلاموں میں سے بہت سے لوگ مسلم تھے جو اپنے ساتھ اسلامی علم، تعلیم اور اسلامی تہذیب بھی لائے تھے۔ بہترین زندگی کی تلاش میں 20ویں صدی میں زیادہ تر لوگ لبنان، سیریا اور فلسطین سے یہاں ہجرت کر کے پہنچے، ساتھ میں ایمان، اسلامی ثقافت بھی لائے اور اسلام کو اور مضبوطی دی۔ آج برازیل کے 23 شہروں میں بڑی مسلمانوں کی بستیاں آباد ہیں۔ عمر الخطاب مسجد یہاں کی سب سے بڑی اور خوبصورت مسجدوں میں سے ہے۔ یہاں صرف عبادت نہیں بلکہ اسلامی تعلیم، قرآن کی تلاوت اور دین کی بنیادی باتوں کی تعلیم دی جاتی ہے۔ برازیل میں مسلمان بزنس، ایجوکیشن اور پڑھائی لکھائی میں خاص رول ادا کر رہے ہیں، اور سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ ہر سال یہاں لوگ اسلام کو قبول کر رہے ہیں۔ خاص طور پر وہ لوگ اسلام کی سادگی، برابری اور امن کے پیغام سے متاثر ہو رہے ہیں۔ ساتھیوں، یہ تھے ساؤتھ افریقہ کے وہ 5 ملک جہاں اسلام نے نہ صرف اپنی موجودگی درج کی بلکہ وہاں کی تہذیب اور سماج کا حصہ بھی بن چکا ہے۔ کم تعداد کے باوجود مسلمانوں نے محنت اور محبت سے اپنے لیے جگہ بنائی۔ سو گائز، ہم نے پوری ویڈیو دیکھ لی ہے۔ برازیل جو سب سے فرسٹ انہوں نے بتایا تھا، تو برازیل کا ہم نے ایک ویڈیو میں دیکھا تھا کہ کون سی ایسی کنٹریز ہیں جہاں اسلام بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ برازیل اس میں سے ایک نام تھا، تو نمبر 1 پہ تھا۔ ہاں، تو شاکنگ نہیں تھا ہمارے لیے۔ ہاں، شروع کے جو نام بتائے تھے انہوں نے ایک سورینام ایک جگہ ہے، ہاں، اور ایک تیاگو کر کے سم تھنگ کو سیکنڈ نمبر پہ انہوں نے بتایا تھا۔ تو یہ 2 کنٹریز ایسی تھی، میں نے ان کا نام نہیں سنا تھا، مطلب میں نے نام میں نے سنا تھا بٹ مجھے نہیں پتا تھا کہ اس پہ مطلب مسلم جو پاپولیشن ہے وہ اتنی زیادہ تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ اینڈ پھر جو انہوں نے سیکنڈ نمبر بتایا ارجنٹینا، وہ وہاں پر بھی پاپولیشن سیکنڈ نمبر پہ شاید ارجنٹینا تھا، تھرڈ پہ وینیزویلا تھا۔ ہاں، تو بٹ ارجنٹینا میں بھی لاکھوں میں پاپولیشن ہے مسلم کی، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ کتنے تیزی سے پھیل رہا ہے اسلام ان کنٹریز میں بھی۔ برازیل کو انہوں نے نمبر 1 پہ بتایا، اینڈ جیسے انہوں نے بتایا کہ اس کی ایک پرانی ہسٹری بھی رہی ہے، تو جس وجہ سے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے کہ وہاں پہ اتنی تیزی سے اسلام پھیلا ہے۔ اینڈ جیسے کہ ہم سبھی کو پتہ ہے کہ ساری پوری کیتھولک کنٹریز ہیں، لیکن کرسچن پاپولیشن سے پاپولیشن یہاں پہ سب سے زیادہ ہے۔ بٹ اب جو ہے دھیرے دھیرے ہم نے دیکھا تھا کہ کیسے کرسچن پاپولیشن کم ہوتی جا رہی ہے، اسلام جو ہے وہ ٹیک اوور کرتا جا رہا ہے، مطلب نمبر 1 ریلیجن بنتا جا رہا ہے کیونکہ لوگ پوری دنیا میں، مطلب فالو کر رہے ہیں اور مطلب جن کو پسند آ رہا ہے وہ اس کو ایکسیپٹ بھی کر رہے ہیں۔ ہاں، تو اور مطلب کئی کنٹریز ایسی بھی ہوتی ہے جہاں پہ ہجرت کر کے لوگ مطلب مائیگریشن کے تھرو آتے ہیں، بٹ کیسے بعد میں جو ادھر کے لوکل لوگ ہوتے ہیں وہ اس سے امپریس ہو کے وہ دھیرے دھیرے امپریس ہو کے وہ کنورٹ ہوتے ہیں۔ جیسے کہ ہم نے دیکھا بھی ہے بہت ساری ایسی کنٹریز میں ایتھیسٹ زیادہ رہتے ہیں جو کسی بھی گاڈ پہ مانتے نہیں ہیں، تو وہ جب یہ دیکھتے ہیں تو کافی زیادہ امپریس ہوتے ہیں، پھر وہ بھی کنورٹ ہوتے ہیں۔ تو بہت انٹرسٹنگ ویڈیو تھی گائز۔ شاکنگ ہم اتنی زیادہ نہیں بولیں گے کہ فرسٹ کے برازیل ہمیں پتہ ہی تھا کہ نمبر 1 پہ ہونے والا ہے ہمیں، بٹ لگ رہا تھا کہ شاید امریکہ سے کیلیفورنیا بھی ہو، بٹ یہ کنٹری تھا تو اسی لیے مے بی نہ ہو۔ بٹ گائز بہت اچھی ویڈیو تھی، آپ لوگ بتانا کیسی لگی، اگر پسند آئی ہو تو لائک شیئر کامنٹ ضرور کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل تو ملیں گے اپنے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے۔